मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। बाज़ लोगों ने ज़कात में इतना उमूम रख लिया है कि हर अच्छे काम में ज़कात इस्तेमाल हो सकती है। उससे ज़कात के पैसों से पेप्सी भी पी जा रही है ज़कात के पैसों से आइसक्रीमें भी खाई जा रही हैं, क्योंकि लड़के काम कर रहे हैं ना। एक प्रोग्राम करना है, सीरत का जलसा करना है या एक कोई वर्कशॉप करवानी है, तो अब उसमें लड़के आ रहे हैं, बैठेंगे, खाना भी खाएंगे, कोल्ड ड्रिंक भी पिएंगे, तो सारा कुछ प्रोग्राम बिल्कुल ही ज़कात का बेड़ा गर्क हो गया। तो इमाम अबू हनीफा का मौक़िफ़ ज़कात के मामले में बहुत मजबूत है कि गरीब को मालिक बनाना ज़रूरी है। तो बाज़ लोगों ने बहुत ज़्यादा उमूम ले लिया, फ़ी सबीलिल्लाह का मफ़हूम ले लिया, बहुत आम, उसको कोई बाउंड ही नहीं किया। इमाम हनीफा की दलील क्या है? लिल फ़ुक़रा, अल्लाह कहते हैं लिल ये तमलीग के लिए, फ़कीरों के लिए है और मसाकीन के लिए है, वल आमिलीना जो ज़कात पे मामूर होते हैं उनके लिए। तो ये के लिए में कामिल लिए जब भी होता है जब वो उसका मालिक बन जाए। तो इबाहत नहीं है, इसमें मिल्कियत में दाखिल करना ज़रूरी है, उसकी मिल्कियत में या उसके वकील की। अगर आपने ज़कात से किसी का इलाज कराना है तो गरीब को आप ये बोल दो कि तुम किसी को वकील बना दो जिसको हम पैसे दे दें। तुम डॉक्टर को वकील बना दो जो तुम पे खर्च कर रहा है, अस्पताल को वकील बना दो। जब वो अस्पताल को वकील बना देगा तो जो पैसे अस्पताल को देंगे वो उसी के समझे जाएंगे। तो उससे परमिशन लेना जरूरी है। समझते हो कि नहीं समझते? और कोई मसला किसी ने पूछना हो? जी भाई, ये तमलीग ड्रामेबाजी होती है। बाज लोग ये भी करते हैं कि जैसे मुझे ज़कात खानी है ना, मेरा दिल चाह रहा है, अब मैं पैसे वाला आदमी हूँ, मुझे ज़कात लगती नहीं। मैंने वासे को बोला तेरी नई नई शादी हुई, तू शक्ल यानी गरीब है, तो ऐसा कर, मैंने इनको बोला अपनी 1 करोड़ की ज़कात इसको दे दो, गरीब है, इसको मालिक बनाया। मैंने कहा तो हो गई ना, अब तुम मुझे दे दो, चलो टाटा मैं जा रहा हूँ। तो ये सच्ची मुच्ची का मालिक नहीं बनता, उसको पता होता है कि ये ड्रामेबाजी है। तो ये एक तरह से अल्लाह को धोखा देना है। हाँ, सच्ची मुच्ची में कहीं तमलीग हो गई हो, गरीब को ये पूरा पूरा राइट हो कि मेरे पैसे हैं, मैं जब चाहूं लेके भाग जाऊं, फिर गरीब जिस पे चाहे खर्च करे। वो गरीब की मिल्कियत में जब चला गया तो फिर गरीब उससे अमीर को भी खिला सकता है, गरीब को भी खिला सकता है। लेकिन ये जो हीला किया जाता है ना, ये घुमाया जाता है पैसा, उसको मालिक बनाया, हो गया, ला शाबाश। तो बाज जगहों पे ऐसा सिस्टम चल रहा है, तो ये सिस्टम है, सिस्टम नहीं है, ये ड्रामेबाजी है। और कोई सवाल? भाई आज हमारा दर्स तो सारा उसी इश्काल के जवाब में रह गया, लेकिन कल हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अब आप कह सकते हैं इसमें ख़वातीन के हुकूक तो आई नहीं है। अल्लाह मियाँ ने बहुत सारे हुकूक बयान किए हैं, फिर मौका मिला तो इंशाअल्लाह हम, ये तो वो हुकूक थे जो लिबरल तबका देने की कोशिश कर रहा है, जो मैंने कहा ये वाले हैं नहीं। और कौन से हुकूक हैं? बहुत सारे हुकूक हैं इसमें, तो नाम ही अल्लाह ने सूरह निसा रख दिया। इनमें सबसे अहम तरीन हुक्म जो अल्लाह ने बयान किया, ला यहिल्लु लकुम अन तरिथुन निसा करहा। इस्लाम से पहले औरत की शख्सी मिल्कियत समझी नहीं जाती थी। यूरोप में तो अब आई है 100 साल पहले, इससे पहले था ही नहीं। तो अल्लाह ने कहा औरत के पास जो पैसा है वो उसका है, वो उसके शौहर का नहीं है। उसको बाप से जो विरासत मिले उसको दो, वो उसकी है, वो तुम्हारी नहीं है। अरब ये कहा करते थे कि जब इसकी सारी जिम्मेदारियां हम पर हैं तो फिर इसका क्या है। आज भी गरीब इलाकों में ना बहनों को जायदादें नहीं मिलती, वो कहते हैं भाई ये तो अपने ससुराल चली गई, घर चली गई। तो अल्लाह ताला ने बहुत सख्त पाबंदी लगाई। और देखो, औरत को आधी विरासत दी है लेकिन बचाई पूरी आधी है, मर्द को डबल दी है लेकिन खर्चा उससे डबल से भी ज्यादा करवा दिया। हमारा सेकुलर तबका ये भी इश्काल करता है कि एक आदमी मर गया, एक बेटा एक बेटी, 1.5 करोड़ रुपए छोड़े, बेटी को 50 लाख मिलेंगे, बेटे को 1 करोड़ मिलेंगे, तो ये औरत पे जुल्म है। एक हिंदू लड़की ने मुझे बताया कि मुफ्ती साहब हमारे यहाँ हिंदुओं में, वो बाद में मुसलमान हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह उसको इस्तिकामत अता फरमाए। तो उसने कहा कि हमारे यहाँ हिंदू में बड़ा मजाक उड़ाया जाता है मुसलमानों का कि मुसलमान लोग बेटियों को आधी जायदाद देते हैं, बेटों को दुगनी देते हैं। कहती मजाक तो उड़ाते हैं लेकिन हमारे यहाँ आधी भी नहीं मिलती सारा बेटों को मिलता है। फिर उसने बताया मेरे अब्बा ने भी सारा उठा के मेरे भाइयों को दिया है, 1 रुपया मेरे लिए नहीं छोड़ा। तो मैंने उसको बताया, मैंने कहा ये जो इस्लाम ने आधी भी दी है ना, ये भी बहुत दी है, क्योंकि बेटी को 50 लाख मिले और बेटे को 1 करोड़ मिले। बेटी पे 50 लाख का जिम्मेदारी कुछ भी नहीं है। जब इसकी शादी होगी तो इसका सारा खर्चा खुद इसका और इसके बच्चों का किसके कंधों पर है? इसके शौहर पर।
وہ 50 اس کے محفوظ پڑے ہوئے ہیں. مہر کا خرچہ کس پہ ہے؟ شوہر پر. نان نفقہ کس پہ ہے؟ شوہر پر. بچے پیدا ہو گئے تو ان کا خرچہ کس پہ ہے؟ شوہر پر. ان کی تعلیم، ان کی شادی، ہر چیز شوہر پر. وہ جو بیچارے کے 1 کروڑ تو بڑھ گئے، جو اس کو 1 کروڑ ملے تھے، گیس کا بل کون دے گا ساری زندگی؟ اس کا شوہر دے گا. بجلی کا بل کون دے گا؟ وہ گالیاں نکل رہی ہیں میرے منہ سے، وہ دے گا بغیرت، استغفر اللہ. گیس کا بل وہ دے گا، بجلی کا بل وہ دے گا، گھر خریدے گا بھی وہی، کیونکہ رہائش دینا بھی کس کی ذمہ داری ہے؟ شوہر کی ذمہ داری ہے. مکان اگر کرائے پر ہے تو کرایہ کون دے گا؟ میاں دے گا. تو کیا احسان کیا 1 کروڑ دے کے اس کو؟ وہ کہے گا دی 1 کروڑ ہے اور ذمہ داریاں مجھ پہ 20 کروڑ کی ڈال دی ہیں، اور اس کو 50 لاکھ دیے. وہ 50 لاکھ میں کوئی اس کے ساتھ شریک بولو نہیں ہے. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ تو ہندو لڑکی زیادہ سمجھدار تھی. اس نے کہا کہ ہمارے یہاں تو آدھی بھی نہیں ملتی، اور ابھی بھی ایسا ہی ہے. انگریز بھی یہ کہتے ہیں کہ مسلمان لوگ بیٹیوں کو آدھی وراثت دیتے ہیں. انگریزوں میں بھی 1% بیٹی کو نہیں ملتا. مرد پر ہے، بیٹے کو دینا چاہے، بیٹی کو دینا چاہے، گورنمنٹ کو دینا چاہے، کتوں کو دینا چاہے. اسلام نے تو حق دیا ہے بھائی، لازمی ملے گا. باپ اگر بیٹی کو محروم کرنا چاہے تو محرومی کا آپشن ابا کے پاس نہیں ہے. آپ حیران ہوں گے جب آپ فقہ پڑھتے ہو نا، جس کا آج لوگ مذاق اڑاتے ہیں، فقہ شقہ کچھ نہیں ہے. فقہا نے جو قرآن و سنت کو ایکسپلین کیا ہے نا، وہ خاندانی ایکسپلین کیا ہے. فقہ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک مرد نے اگر مرض موت میں بیوی کو طلاق دے دی، وہ بیمار ہے اور اس کا امکان ہے مر بھی سکتا ہے اور بچ بھی سکتا ہے، اب ڈیورس دے دی اور مر گیا، وراثت اس کو پوری ملے گی بیوی کو جو بنتی ہے. یہ سمجھا جائے گا کہ کمبخت وراثت سے بچنے کے لیے طلاق دی ہے اس کمبخت نے، ٹھیک ہے نا. دینی تھی تو پہلے دے دیتا. تو وراثت سے محروم کرنے کے لیے کیا کر رہا ہے؟ یہ طلاق دے رہا ہے اس کو. اس کو کہتے ہیں الفار. فار کہتے ہیں وراثت، وارث کو وراثت سے محروم کر کے بھاگنے والا، یعنی وراثت سے بھاگنے والا. تو اسلام نے یہ بھی حکام دیے ہیں کہ آپ مرض موت میں اپنے وارث کو وراثت سے محروم نہیں کر سکتے. ہاں اگر آپ بچ گئے پھر دیکھا جائے گا کہ بھائی یہ رکھنا ہے یا چھوڑنا ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن مر گئے نا تو بھائی یہ تو ایسے موقع پہ طلاق دی ہے، یہ تو مرنے لگے تھے، اس کا مطلب ساری زندگی تو دی نہیں، اب تو پیسے بچا رہا ہے، اس کو محروم کر رہا ہے. تو بہت زیادہ اسلام نے رائٹ دیے ہیں. تو اس لیے جو خواتین کے حقوق پہ آوازیں اٹھتی ہیں نا، یہ منجن ہے، یہ حقوق نہیں ہے. رائٹ اللہ نے دیے ہیں عورت کو. ہمارے عورتیں دیکھو اب ماضی سے لے کے اب تک کیسی اللہ نے ان کو گھروں میں رکھا ہے، کیسی دادیاں بنتی ہیں، بڑھاپے میں نانیاں بنتی ہیں، عزت ملتی ہے. گورے کے ہاں کیا عزت ملتی ہے یار، مرنے کے بعد 3 دن لاشوں کی بدبو سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی دادی کا انتقال ہو گیا ہے. تو یہ ان کا سسٹم ہے، ٹھیک ہے نا. یہ وہ ہے جو الیکشن میں ہمارے یہاں ہوا تھا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، عمل کی توفیق عطا فرمائیے.